अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। बहुत से लोग अपने नाम की तरह होते हैं, लेकिन आबिद अपने नाम के बिल्कुल उलट था। वो करोड़पति बाप का बेटा था और शायद यही वजह थी कि उसमें दुनिया भर की हर बुराई मौजूद थी। वो बेहिसाब शराब पीता था और जुए में लाखों रुपए हार जाना उसके लिए मामूली बात थी। उसकी रातें अक्सर बदनाम होटलों में गुजरती थीं। वो इंतहाई दर्जे का हुस्न परस्त था, कई लड़कियों को ज़बरदस्ती उठा चुका था और ये उसका दिलचस्प काम था। वैसे कैरेक्टरलेस लोगों के दोस्त भी कैरेक्टरलेस ही होते हैं, मगर ये अजीब बात थी कि उसका दोस्त रेहान शरीफ और ऊंचे किरदार का मालिक था, ऊंचे कैरेक्टर का मालिक था। ये दोस्ती इस वजह से कायम थी कि वो दोनों बचपन के दोस्त थे, एक साथ पढ़ाई की थी और दोनों एक दूसरे को दिल की गहराइयों से चाहते थे। आबिद के गलत कामों के बावजूद रेहान ने उससे दोस्ती नहीं छोड़ी थी। वैसे वो उसे समझाता रहता था, गुस्सा करता था और सही रास्ते पर लाने की कोशिश करता रहता था, लेकिन आबिद उसकी बातों को ठहाकों में उड़ा देता और कहता, यार रेहान, तुम तो मुर्दा दिल हो, तुम्हारे सीने में तो शायद दिल की जगह पत्थर रखा हुआ है। मेरे दोस्त, जिंदगी को एंजॉय करो, उसकी रंगीनियां समेटो, खाओ पियो और ऐश करो। रेहान जवाब देता, मैं खाता भी हूँ, पीता भी हूँ और ऐश भी करता हूँ, लेकिन तुम्हारी तरह नहीं। तुम्हारी ये बुरी आदतें एक दिन तुम्हें ले डूबेंगी। आबिद उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं देता था, बल्कि उसे बेवकूफ़ समझता था कि वो जिंदगी का मज़ा नहीं उठा रहा। उस रोज़ भी दोनों कार से उतरकर कैफ़े में दाखिल हो रहे थे कि आबिद की नज़र एक खूबसूरत लड़की पर पड़ी। हाय क्या लड़की है! आबिद ने रेहान को इशारा किया। तू बाज नहीं आएगा, रेहान ने कहा। ये बाजार है, यहाँ से एक लड़की गुजरेगी, तू सब पर आशिक हो जाएगा। चल अंदर चल, वो तेरे हाथ नहीं आएगी, शरीफ लड़की है। हाथ कैसे नहीं आएगी? आबिद अकड़कर बोला। अभी कार उसके बराबर लगाता हूँ, लिफ्ट देने की ऑफर करता हूँ, फिर देखना खटाक से गाड़ी में बैठ जाएगी। अगर यकीन नहीं है तो शर्त लगा ले। मैं ऐसी बातों पर शर्त नहीं लगाता, रेहान ने कहा, मगर कई लड़कियां बड़ी खतरनाक होती हैं, मुंह पर थप्पड़ मार देती हैं। हाँ यार, इसका एक्सपीरियंस भी हुआ है मुझे, आबिद हंसकर बोला। कई थप्पड़ खा चुका हूं, लेकिन बाद में मैंने भी मज़ा चखा दिया। बकवास मत कर, अब अंदर चल, रेहान उसे आगे की तरफ धकेलता हुआ बोला। वो दोनों कैफ़े में दाखिल हो गए और एक कैबिन में जाकर बैठ गए। वेटर आया तो रेहान ने कॉफ़ी का ऑर्डर दिया। फिर दोनों मेज़ पर पड़ा हुआ ताज़ा अखबार उठाकर देखने लगे। अखबार के सिटी पेज पर नीलामी का एक इश्तिहार छपा हुआ था। वो एक पुरानी इमारत थी और शहर से कुछ मील के फासले पर एक कस्बे के नज़दीक बनी थी। इश्तिहार में इमारत की छोटी सी तस्वीर भी थी। आबिद बड़े गौर से उस इश्तिहार को देख रहा था। फिर उसने अखबार रेहान की तरफ बढ़ा दिया और कहने लगा, ये इश्तिहार देखो, ये इमारत नीलाम हो रही है, मगर है बड़ी रहस्यमयी सी। रेहान ने अखबार लिया और इश्तिहार देखने लगा। कुछ देर बाद बोला, क्या खरीदने का इरादा है? ख्याल तो है, आबिद ने जवाब दिया। ऑक्शन में ऐसी इमारतें सस्ती मिल जाती हैं। तेरी अय्याशियों के लिए बहुत सही है, रेहान ने हंसकर कहा, मगर बच्चू, तू इस इमारत के बारे में कुछ जानता नहीं है। क्यों, क्या खराबी है इसमें? रेहान कहने लगा, जिस कस्बे के करीब ये इमारत है, वहाँ मेरे एक रिश्तेदार रहते हैं। उन्होंने एक दफ़ा इस इमारत के बारे में मुझे बताया था। वो इमारत भूतिया मशहूर है। रात को अक्सर वहाँ से भयानक चीखों की आवाज़ें आती हैं और कभी कभी आग के शोले भी दिखाई देते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि वो इमारत एक मशहूर आर्कियोलॉजिस्ट की मिल्कियत थी, इसलिए पुरातत्व से जुड़ी बहुत सी चीज़ें उस इमारत के अलग अलग हिस्सों में भरी हुई हैं। उस शख्स का इंतकाल 100 बरस की उम्र में हुआ। क्योंकि उसका कोई वारिस नहीं था,
اس لیے گورنمنٹ نے اسے اپنی کسٹڈی میں لے لیا اور اب کسٹوڈین نے اسے نیلام کرنے کا پروگرام بنایا ہے۔ تم نے جو کچھ کہا وہ ٹھیک ہے، عابد اس کی بات سن کر بولا، لیکن بھیانک چیخوں کی آوازیں، آگ کے شعلے وغیرہ دکھائی دینا، میں ان باتوں کو نہیں مانتا، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ شاید کچھ کرمنل لوگ وہاں پر اڈا جمائے ہوئے ہیں اور قصبے کے لوگوں کو عمارت سے دور رکھنے کے لیے انہوں نے یہ ناٹک رچا رکھا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ مگر تم وہی عمارت کیوں خریدنا چاہتے ہو؟ ریحان نے کہا، شہر میں ایک سے ایک خوبصورت عمارتیں ہیں، کوئی سی بھی خرید لو۔ نہیں یار، عابد نے ہاتھ اٹھا کر کہا، آخر ایڈونچر بھی تو کوئی چیز ہے۔ ذرا دیکھے تو صحیح اس عمارت کی سچائی کیا ہے، میرے دل میں کیوروسٹی پیدا ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، خرید لو، ریحان نے کندھے اچکا کر کہا، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ نیلامی کب ہو رہی ہے؟ آج ہی شام 5 بجے، عابد نے جواب دیا۔ بل پے کر کے وہ باہر نکل آئے۔ آکشن ہال پہنچے تو وہاں کچھ زیادہ لوگ نہیں تھے، شاید عمارت کے ہانٹڈ مشہور ہونے کی وجہ سے لوگوں نے کچھ زیادہ دلچسپی نہیں لی تھی۔ یوں بھی وہ عمارت دور دراز جگہ پر تھی، اس لیے کون اپنا پیسہ پھنساتا ہے، جبکہ وہ عمارت پہلے ہی سے بدنام تھی۔ بولی 2 لاکھ روپے سے شروع ہوئی اور 10 لاکھ پر آ کر رک گئی۔ 10 لاکھ کی بولی بھی عابد نے دی تھی۔ جب کافی دیر تک کسی شخص نے اور بولی نہیں لگائی تو عمارت عابد کے نام چھوٹ گئی۔ عابد نے اسی وقت 10 لاکھ روپے کا چیک دے دیا اور عمارت کی چابیاں وغیرہ حاصل کر لیں۔ جب وہ باہر نکلنے لگے تو عابد بولا، یار سستی مل گئی۔ ہاں، تمہاری عیاشیوں کے لیے تو سستی ہی ہے، ریحان نے کہا، مگر بیٹا بچ کے رہنا، عمارت ہانٹڈ ہے، کوئی بلا چمٹ گئی تو جان نہیں چھڑا پائے گا۔ ابے جا، وہ بے پرواہی سے بولا، میں ایسی باتوں کو نہیں مانتا، اور ہاں، کل ہم اس عمارت میں چل رہے ہیں، تیار رہنا، میں صبح 9 بجے تیرے پاس پہنچ جاؤں گا۔ ضرور چلوں گا، ریحان نے کہا، اب تو مجھے بھی اس عمارت کو دیکھنے کا شوق پیدا ہو گیا ہے۔ اگلے دن صبح 9 بجے عابد اپنی کار میں ریحان کے گھر پہنچ گیا۔ وہ پہلے ہی تیار بیٹھا تھا، اس لیے دونوں روانہ ہو گئے۔ وہ عمارت شہر سے لگ بھگ 3 میل کے فاصلے پر تھی۔ وہ لگ بھگ آدھے گھنٹے میں وہاں پہنچ گئے۔ عمارت کیونکہ اونچائی پر تھی اس لیے دور ہی سے نظر آ رہی تھی۔ بیچ میں ایک اونچی چمنی تھی اور محراب اور دروازہ بھی خاصا اونچا تھا، جس پر کالا رنگ کیا گیا تھا، جو ویسے ہی دہشت کی نشانی ہے۔ عمارت قصبے سے لگ بھگ 2 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی، اور کیونکہ اونچائی پر تھی اس لیے عابد کو گیئر ڈاؤن کرنے پڑے۔ ویسے عمارت تک پہنچنے والا راستہ صاف اور سیدھا تھا۔ اونچے محرابی دروازے کے قریب پہنچ کر عابد نے گاڑی روک دی اور دونوں نیچے اتر آئے۔ اس پرانی اور رہسیمئی عمارت پر وحشت برس رہی تھی۔ کوئی چڑیا تک اس طرف اڑتی نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ دونوں کچھ دیر باہر ہی کھڑے عمارت کا جائزہ لیتے رہے۔ پھر عابد نے کہا، واقعی بڑی بھیانک عمارت ہے، تمہیں تو شوق تھا اسے خریدنے کا؟ ریحان نے کہا، جو بھوتوں اور بدروحوں کا ڈیرا معلوم ہوتی ہے۔ ایسی کی تیسی بدروحوں کی، عابد نے شاید نقلی دلیری سے کہا، پھر چابی نکال کر کالا دروازہ کھولنے لگا۔ دروازہ نہ جانے کب سے بند تھا۔ عابد نے زور لگایا تو بھاری دروازہ ہلا تک نہیں۔ آخر دونوں نے مل کر اسے دھکیلا تو وہ بھیانک چرچراہٹ کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ دونوں ہی سہمے ہوئے تھے، بہرحال ڈرے ہوئے انداز میں اندر داخل ہوئے۔ اندر بھیانک سناٹا چھایا تھا، ہر طرف موت کا سا سناٹا چھایا ہوا تھا، ایسا سناٹا جو رگوں میں چبھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ دونوں آگے چلے اور کمروں کی طرف بڑھے۔ کمرے لاکڈ نہیں تھے۔ انہوں نے ڈرتے ڈرتے کمروں میں جھانکا۔ ہر کمرے میں رہنے کا سامان موجود تھا، مسہریاں، ان پر بستر، میزیں، کرسیاں، الماریاں، یہاں تک کہ ضرورت کی ہر چیز کمروں میں موجود تھی۔ اب ان کا ڈر کسی حد تک کم ہو چکا تھا۔
اب وہ اوپر کی منزل کی طرف چلے۔ زینہ لکڑی کا تھا جو 2 انسانوں کے پوچھ سے چرچراہٹ کی آواز پیدا کر رہا تھا، جو اس ویران عمارت میں ڈر کا سما پیدا کر رہی تھی۔ اوپر بھی کئی کمرے تھے، ان میں کئی خالی تھے اور کئی میں قیمتی سامان، مورتیاں، پینٹنگز اور پرانے گیجٹس اور ایسی ہی کئی چیزیں موجود تھیں جو کہ ایک آرکیولوجسٹ کے گھر میں ہو سکتی ہیں۔ ان میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس سے ڈر لگ سکتا ہو یا وہ ڈرا سکتی ہو۔ وہ دونوں نیچے آ گئے اور ایک کمرے میں داخل ہو کر کرسیوں پر بیٹھ گئے، لیکن بیٹھنے سے پہلے انہیں دھول صاف کرنی پڑی تھی، کیونکہ عمارت ایک عرصے سے بند ہونے کی وجہ سے ہر چیز پر دھول کی تہیں جمی ہوئی تھیں۔ کیا خیال ہے؟ ریحان نے سرسری نظروں سے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ خیال یہ ہے کہ اس عمارت میں جو دہشت کا ماحول ہے وہ اس لیے ہے کہ یہ ایک عرصے سے بند پڑی ہے، عابد نے کہا۔ ہمیں تو کوئی بھوت یا بدروح نظر نہیں آئی، نہ کوئی ایسے آثار ہیں جس سے ڈرا جائے۔ اگر صفائی ستھرائی کرا دی جائے تو یہ عمارت رہنے کے قابل بن سکتی ہے۔ بہت ہی شانت اور سکون بھرے جگہ پر ہے۔ ٹھیک ہے، ریحان بولا، پھر تم یہیں رہ جاؤ۔ تم رہنے کی بات کر رہے ہو؟ میری جب شادی ہوگی تو ہنی مون بھی یہیں مناؤں گا، عابد نے کہا۔ اچھا اب اٹھو، ریحان نے کہا، مجھے کچھ ضروری کام بھی کرنا ہے۔ وہ دونوں عمارت سے باہر آ گئے اور کچھ دیر آس پاس کا جائزہ لینے لگے۔ عمارت کے سامنے اور دائیں بائیں کھیت نظر آ رہے تھے اور ان سے کچھ دوری پر آبادی تھی۔ کچے پکے مکان صاف طور پر دکھائی دے رہے تھے۔ وہ کار میں بیٹھ کر روانہ ہوئے تو کھیتوں میں ایک لڑکی کام کرتی ہوئی نظر آئی۔ عابد نے گاڑی روک دی۔ کیا بات ہے؟ ریحان نے پوچھا۔ لڑکی کہاں؟ وہ دیکھو۔ بھائی لڑکی ہی تو ہے، کوئی محبوبہ تو نہیں ہے، ریحان نے جھلا کر کہا۔ تم نے لڑکی کبھی نہیں دیکھی؟ بہت لڑکیاں دیکھی ہیں مگر ایسی نہیں دیکھی، عابد ہونٹوں پر زبان پھیرتا ہوا بولا۔ یہ دیہاتی حسن ایک الگ ہی چیز ہے، جنگلی ہرنی معلوم ہوتی ہے۔ ہوگی یار، گاڑی آگے بڑھاؤ۔ نہیں یار، میں اس سے مل کر آتا ہوں۔ دماغ تو خراب نہیں ہے، ریحان نے غصے سے کہا۔ تم بیٹھو، بس میں ابھی آیا، یہ کہہ کر وہ تیزی سے کھیت کی طرف چل دیا اور لڑکی کے قریب پہنچ گیا۔ لڑکی نے چونک کر اسے دیکھا اور اس کے چہرے پر حیرت سی پھیل گئی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ عابد نے للچائی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھ کر کہا۔ کیوں؟ تم کون ہو میرا نام پوچھنے والے؟ لڑکی نے غصے میں کہا۔ نام پوچھنا کوئی بری بات تو نہیں۔ آخر کیوں؟ تم مجھے اچھی لگی ہو، بہت خوبصورت ہو۔ دوسرے ہی لمحے فضا میں چٹاخ کی آواز گونج گئی۔ لڑکی کی 5 انگلیوں کے نشان اس کے گالوں پر چھپ کر رہ گئے تھے۔ پھر لڑکی رکی نہیں تھی اور بھاگتی ہوئی بستی کی طرف چلی گئی تھی۔ عابد کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگا، اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ عابد کار کے پاس واپس آیا تو ریحان نے پوچھا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، اس نے غصے میں جواب دیا۔ ان 5 انگلیوں کے نشان ہمیشہ یاد رکھنا۔ بکواس مت کرو، وہ غرایا۔ وہ کمینی میرے ہاتھ سے بچ کر نہیں جا سکتی۔ عابد کے دل میں اس لڑکی کے خلاف بدلے کی آگ سلگ رہی تھی۔ وہ اسے برباد کرنے کے لیے بے چین تھا۔ اس نے ریحان کو بھی خبر نہیں کی اور دوسرے ہی دن عمارت کی طرف روانہ ہو گیا۔ عمارت تک پہنچنے کے لیے ایک پیچھے والا راستہ بھی تھا۔ اس طرف سے آنا جانا قصبے والوں کی نظر میں نہیں آ سکتا تھا۔ عابد اسی طرف سے عمارت میں پہنچا۔ اس وقت موسم بہت خوشگوار تھا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، بادل امڑ امڑ کر آ رہے تھے۔ عابد عمارت میں داخل ہو کر کھڑکی سے جھانکنے لگا، مگر وہ لڑکی نظر نہیں آئی۔ اس نے کئی گھنٹے انتظار کیا، مگر اس روز شاید لڑکی کا کھیتوں میں کوئی کام نہیں تھا۔ کیونکہ بارش آنے والی تھی، اس لیے مایوس ہو کر وہ واپس لوٹ آیا۔ وہ رات بھر بستر پر کروٹیں بدلتا رہا، بدلے کی آگ بھڑکتی رہی۔ آخر صبح ہوتے ہی وہ پھر عمارت کی طرف روانہ ہو گیا۔
लेकिन उस रोज का वो दिन भी बर्बाद हो गया, क्योंकि लड़की उस दिन भी खेतों पर नहीं आई। नतीजे के तौर पर वो उस रोज भी नाकाम वापस लौट आया। अगले दिन उसे बिजनेस के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ा। वहां 1 हफ्ते बिजी रहा। वो वापस आया तो फिर लड़की का ख्याल आया, इसलिए अगले ही दिन वो फिर हवेली की तरफ चल दिया। इन सारे मामले से उसने रेहान को बेखबर रखा था। जाहिर है वो उसे मना करने की कोशिश करता। इमारत की खिड़कियां चारों तरफ खुलती थीं। वो बारी बारी हर खिड़की से बाहर की तरफ देखने लगा। इसी तलाश में काफी वक्त गुजर गया, यहां तक कि दोपहर हो गई। फिर दिन ढलने लगा और उसी वक्त आबिद का दिल तेजी से धड़का। लड़की खेतों की तरफ आ रही थी, शायद बकरियों के लिए चारा वगैरह लेने आई थी। इत्तेफाक से वो उन खेतों में पहुंची जो इमारत के पिछले हिस्से में थे और आबादी से दिखाई नहीं दे रहे थे। आबिद के लिए ये सुनहरा मौका था। वो तेजी से बाहर आया और खुद को छुपाए रखते हुए दबे कदमों लड़की की तरफ बढ़ने लगा। जब वो लड़की के बिल्कुल करीब पहुंच गया, तब उसने आबिद को देखा। उसने डर कर चीख मारना चाही, लेकिन इससे पहले उसने अपना हाथ मजबूती से लड़की के मुंह पर रख दिया और उसे उठाकर इमारत में ले आया। वो तड़पी, मचली, चीखी, चिल्लाई। उसने आबिद का चेहरा नोच डाला, कपड़े फाड़ डाले, मगर उसकी एक नहीं चली। एक मर्द के मजबूत हाथों में बेबस होकर रह गई। और फिर वही हुआ जो आबिद ने सोच रखा था। उसने थप्पड़ का बदला एक मासूम लड़की की इज्जत से ले लिया, और जब तूफान गुजर गया, बदले की आग ठंडी पड़ गई, तो आबिद को अंदेशों ने घेर लिया। उसे अपनी जिंदगी खतरे में नजर आई। उसने सोचा जब ये लड़की बस्ती में पहुंचेगी और रो रो कर अपनी तबाही की दास्तान सुनाएगी, तो बस्ती के लोग उसकी बोटी बोटी कर डालेंगे। लड़की बेहोश थी। वो तेजी से सोच रहा था कि ऐसे हालात में उसे क्या करना चाहिए। कोई शख्स जब एक जुर्म करता है तो दूसरा जुर्म उसके लिए मुश्किल नहीं होता। और फिर आखिर उसने फैसला कर लिया। उसने तकिया उठाकर बेहोश लड़की के मुंह पर रख दिया और उस वक्त तक दबाव बढ़ाता रहा जब तक कि उसकी जान नहीं निकल गई। अब आबिद को लाश ठिकाने लगाने की फिक्र हुई। उसने सोचा अगर वो लाश खेतों में फेंकता है तब भी बस्ती वालों को पता चल जाएगा। वो बहुत देर तक सोचता रहा। आखिर एक तरकीब, एक उपाय उसकी समझ में आ गया। उसने ऊपर के कमरे में एक बड़ा सा संदूक देखा था जिसमें एंटीक्स वगैरह भरे हुए थे। वो लाश को उठाकर ऊपर ले गया, संदूक से सामान वगैरह निकालकर फेंके और लाश उसमें डालकर वापस आ गया। फिर वो उस इमारत में एक लम्हे के लिए भी नहीं रुका। जिस चोर रास्ते से आया था उससे वापस चला गया। उसे किसी ने नहीं देखा था और आबिद सोच रहा था कि लड़की की गुमशुदगी, यानी कि लड़की के गुम होने पर बस्ती वाले यही सोचेंगे कि लड़की का अगवा यानी अपहरण हो गया या किसी के साथ भाग गई होगी। अगले दिन रेहान उससे मिलने आ गया। आबिद का उतरा हुआ चेहरा देखकर बोला, क्या बात है प्यारे, तुम्हारे चेहरे पर वो पहली जैसी बात नहीं है। हाँ, कुछ दिनों से तबीयत ठीक नहीं है, आबिद ने गोलमोल सा जवाब दिया। भले आदमी, मुझे खबर कर दी होती, रेहान ने शिकायत करते हुए कहा। कोई परेशानी की बात नहीं थी, इसलिए तुम्हें तकलीफ नहीं दी। अच्छा, हवेली का हाल बताओ, रेहान ने पूछा। क्या वहां आते जाते रहते हो? नहीं यार, आबिद ने नजरें चुराकर कहा। उसके बाद वहां जाने का वक्त ही नहीं मिला। जो भी वो इमारत बड़ी डरावनी है, मैंने पहले ही कहा था मत खरीदो, पैसा बर्बाद होगा, रेहान ने कहा। मगर तुम पर ही भूत सवार था उसे खरीदने का। छोड़ो इस बात को, आबिद बोला। जो होना था हो गया। उस लड़की का क्या बना? रेहान ने पूछा। कौन सी लड़की? वही जिसने तुम्हारे गालों पर 5 उंगलियों के निशान बनाए थे। मुझे क्या मालूम? आबिद गुस्से से बोला। जब मैं उस तरफ गया ही नहीं तो लड़की का क्या जिक्र। चलो आज चलते हैं, रेहान ने कहा। नहीं रेहान, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, फिर कभी सही। कुछ देर और बातचीत करने के बाद रेहान उठकर चला गया। आबिद 3 महीने तक उस इमारत में नहीं गया। कत्ल का डर बड़ा जालिम होता है।
قاتل کو بے چین کیے رکھتا ہے، اور یہی بے چینی 3 مہینے کے بعد اسے عمارت میں لے گئی۔ اس نے ریحان کو بھی خبر نہیں کی تھی، اکیلا ہی چلا گیا تھا۔ اس روز بھی موسم بہت اچھا تھا، ٹھنڈی اور تیز ہوا چل رہی تھی اور بادل جھوم جھوم کر آ رہے تھے۔ وہ عمارت میں داخل ہوا تو ہلکی ہلکی بوندیں پڑنے لگیں۔ اس کے بعد بارش شروع ہو گئی۔ جب وہ عمارت میں داخل ہوا تو اسے بے پناہ ڈر کا احساس ہوا، کیونکہ اوپر کی منزل پر صندوق میں ایک لڑکی کی لاش موجود تھی جسے اس نے اپنے ہاتھوں سے قتل کیا تھا۔ اس نے سوچا اب تو صندوق میں صرف ڈھانچہ ہوگا۔ اسے دیکھنے کی کیوروسٹی عابد کو دھیرے دھیرے اوپر لے گئی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ صندوق کی طرف دیکھا۔ وہ اپنی جگہ موجود تھا۔ وہ آگے بڑھا اور جی کڑا کر کے صندوق کا ڈھکن اوپر اٹھا دیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ بوکھلا کر پیچھے ہٹ گیا۔ صندوق خالی تھا۔ اسے اپنے پیروں کے نیچے سے زمین سرکتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ ڈر کی ٹھنڈی لہر پورے جسم میں دوڑنے لگی۔ وہ سوچنے لگا، ڈھانچہ کہاں گیا؟ کیا وہ حرکت کر سکتا ہے؟ چل پھر سکتا ہے؟ کہیں آ جا سکتا ہے؟ اس کا دماغ معاف ہو کر رہ گیا۔ حیرت اور ڈر نے اسے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، اور جب خوف کا اثر شدید ہوا، تیز ہوا، تو وہ کئی سیڑھیاں پھلانگتا ہوا نیچے آ گیا۔ وہ اسی وقت عمارت سے نکل جانا چاہتا تھا، لیکن باہر دھواں دھواں بارش ہو رہی تھی۔ ہوا کا طوفان اپنے اٹھان پر تھا۔ کھڑکیوں اور دروازوں کے پٹ تھڑ تھڑ کی آواز کے ساتھ ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے۔ ایسے حالات میں وہ واپس نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے کھڑکیاں دروازے بند کر دیے۔ اب وہ عمارت میں قید ہو کر رہ گیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی خوف اور دہشت نے اس کے پورے وجود کو اپنے اندر سمیٹ لیا۔ عمارت میں بجلی موجود تھی، بلکہ اس نے خود کنیکشن کروائے تھے جو کہ پہلے کاٹ دیے گئے تھے۔ عابد نے سارے بلب آن کر دیے۔ پوری عمارت روشنی میں نہا گئی۔ اس سے عابد کو کچھ سکون ملا۔ خوف کسی حد تک دور ہو گیا۔ اب وہ بارش اور ہوا کے طوفان کے رکنے کا انتظار کر رہا تھا، مگر اس کا زور دھیرے دھیرے بڑھتا ہی جا رہا تھا، اور وہ اس بھیانک عمارت میں بری طرح پھنس کر رہ گیا تھا۔ ان سب چکروں میں اسے وقت کا احساس بھی نہیں رہا تھا۔ اس نے کلائی کی گھڑی پر نظر ڈالی تو معلوم ہوا شام کے 6 بج چکے ہیں، جبکہ بارش اسی طرح ٹوٹ ٹوٹ کر برس رہی تھی، اور ہوا کے جھکڑ بھی چل رہے تھے۔ اور پھر یہ سوچ کر وہ لرز گیا کہ رات اس ویران حویلی میں گزارنی پڑے گی، کیونکہ بارش تھمنے کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ ہوا کا طوفان گزر گیا، لیکن تیز جھکڑ اب بھی چل رہے تھے۔ ایسے حالات میں کار کے ذریعے واپسی کا سفر طے کرنا خودکشی کے برابر تھا۔ راستے خراب تھے، اور ایک جگہ سوکھی ندی بھی تھی، اور جس کا اس طوفانی بارش میں بھر جانا پکا تھا۔ وہ ڈر اور دہشت میں ڈوبا ہوا ادھر ادھر ٹہلتا رہا۔ ذرا سی بھی آہٹ ہوتی تو وہ اچھل جاتا۔ ویسے اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، مگر ایسے حالات میں بھوک کا کوئی احساس نہیں تھا۔ وقت کچھوے کی رفتار سے گزرتا رہا، مگر اس عالم میں بھی رات کے 11 بج گئے۔ وہ کھڑے کھڑے اور ٹہلتے ٹہلتے تھک چکا تھا۔ اس کے پیر درد کرنے لگے تھے اور جسم نڈھال ہو رہا تھا۔ آخر کار جب تھکاوٹ برداشت سے باہر ہو گئی تو وہ ایک کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ بیڈ روم تھا۔ مسہری پر نرم بستر موجود تھا، لیکن اس پر لیٹتے ہوئے اسے ڈر کا احساس ہو رہا تھا، لیکن مرتا کیا نہ کرتا۔ اس نے بستر کی دھول جھاڑی اور بستر پر ٹھہسا گیا۔ بستر واقعی آرام دہ تھا، مگر اس کے ذہن کو سکون نہیں تھا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اگلے ہی لمحے کوئی اسادھارن گھٹنا گھٹنے والی ہے۔ اس کے کان آہٹ پر لگے ہوئے تھے اور آنکھیں کسی انجانے منظر کو دیکھنے کے لیے کھلی بلکہ پھٹی ہوئی تھیں۔ اس نے سوچا کوشش کر کے سو جائے تاکہ خوف اور دہشت سے چھٹکارا ملے اور رات آرام سے گزر جائے، لیکن آنکھیں بند کیے وہ بستر پر کروٹیں بدلتا رہا۔ اسی عالم میں 1 بج گیا، پھر 2 بج گئے، لیکن ایسے بھیانک ماحول میں نیند کہاں آتی؟ وہ پلک بھی نہیں جھپکا سکا تھا۔
अचानक उसे बाहर हल्के कदमों की चाप सुनाई दी और वो हड़बड़ा कर बिस्तर पर उठ बैठा। फिर कपड़ों की सरसराहट महसूस हुई और उसका दिल बुरी तरह उछलने लगा। तूफानी रात, डरावनी इमारत, वीरानी, सन्नाटा, और इस बारिश में आधी रात को कदमों की चाप और कपड़ों की सरसराहट। ऐसे हालात में दिलेर से दिलेर आदमी भी होश खो बैठता है। आबिद भी बौखला गया था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे, किस तरफ को भागे। ये इस वक्त कौन सी मुसीबत आने वाली है। तभी दरवाज़ा खुला और एक खूबसूरत लड़की अंदर दाखिल हुई। वो सर से पैर तक सफ़ेद और ढीले ढाले कपड़ों में थी। उसका हुस्न 14वीं के चांद की तरह शर्मा रहा था। उसके खूबसूरत होठों पर दिलफरेब मुस्कुराहट थी और चाल में एक अलग सी अदा थी। आबिद उसे देखकर हैरान रह गया। खौफ और दहशत में अब एक खुशी से भरी क्यूरोसिटी भी शामिल हो गई थी। वो सोचने लगा, इस वीरान इमारत में ये लड़की कहाँ से आ गई? ये क्या माजरा है? मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रहा हूँ। उसने अपनी उंगली दांतों से चबा डाली, लेकिन तकलीफ की शिद्दत ने उसे यकीन दिलाया कि ये ख्वाब नहीं, सच है। अचानक आबिद को एहसास हुआ कि ये वही लड़की है जिसकी इज्जत बर्बाद करके 3 महीने पहले उसने कत्ल कर दिया था और लाश संदूक में छुपा दी थी। ये ख्याल आते ही उसके जिस्म में डर की एक ठंडी लहर दौड़ गई। उसने लड़खड़ाई हुई आवाज में पूछा, तो तुम कौन हो? तुम मुझे नहीं जानते? वो मसहरी के बिल्कुल करीब आ गई। मैं वो उससे आगे कुछ नहीं कह सका। मैं रुबीना हूं। उसकी खूबसूरत आवाज कमरे में गूंजी। वही लड़की जिसे तुम खेतों से उठाकर लाए थे और फिर तुमने अपने जानने में मुझे कत्ल कर दिया था और लाश संदूक में डाल दी थी। मगर तुम जिंदा कैसे हो गई? आबिद ने गड़बड़ाकर पूछा। और ये अपने जानने में का क्या मतलब है? मैं मरी नहीं थी, रुबीना कहने लगी। कुछ देर बाद ही मुझे संदूक में होश आ गया था। ओ! आबिद के होठ गोल दायरे के अंदाज में सिकुड़ गए। लेकिन तुम इस वीरान इमारत में इतने अरसे तक जिंदा कैसे रहीं? मैं अपने घर चली गई थी। मगर कैसे? मैं दरवाजा बाहर से बंद करके गया था। मैं किचन की टूटी खिड़की से निकलकर चली गई थी। तुम्हारे घर वालों ने कुछ पूछताछ नहीं की? मैंने उन्हें बता दिया था कि एक सहेली की यहां रुक गई थी। आबिद अब कुछ शांत नजर आ रहा था। फिर अचानक उसने पूछा, लेकिन अब तुम यहां क्यों आई हो? तुम्हें तो मुझसे नफरत होनी चाहिए। लड़की ने आंखें बंद कर लीं और दिल की गहराई से बोली, तुमने मुझे जिंदगी के जिन खूबसूरत लम्हों से मिलाया है, मैं आज तक उस जादू में जकड़ी हुई हूं। मैं उन खूबसूरत लम्हों को जिंदगी भर भूल नहीं सकती। मैं तुम्हारी फैन हो गई हूं। मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकती। लड़की की मोहब्बत भरी बातें सुनकर आबिद पर एक नशा सा छा गया। उसने बेखुद होकर रुबीना का हाथ पकड़ लिया और अपनी तरफ खींचा। लड़की ने धीरे से कलाई छुड़ाई और बोली, अभी नहीं, जरा ठहरो। ये कहकर उसने अपने ड्रेस में छुपाया एक छोटा सा खंजर निकाला। फिर मेज पर रखा हुआ गिलास उठा लिया। उसने खंजर से अपनी कलाई की रग काट दी और इससे पहले कि खून नीचे गिरता उसने गिलास लगा दिया। गिलास गर्म और गाढ़े खून से भरने लगा। आबिद हैरत से ये मंजर देख रहा था। वो लड़की की इस अजीबोगरीब हरकत पर डर भी रहा था। बहरहाल कुछ देर में गिलास लबालब भर गया। लड़की ने कलाई मोड़ी और खून निकलना बंद हो गया। उसने दूसरे हाथ से गिलास आबिद की तरफ बढ़ा दिया और अपनाइयत से बोली, लो, इसे पी जाओ। ये मगर ये तो खून है, वो बौखलाकर बोला। खून नहीं, अमृत कहो, पी जाओ इसे।
ایک نئی لذت ملے گی۔ عابد نے گلاس کی طرف ہاتھ بڑھایا مگر جھجک گیا۔ لڑکی فوراً بولی، کیا تم میری اتنی سی بھی خواہش پوری نہیں کر سکتے؟ عابد پہلے ہی لڑکی کے حسن کے جادو میں گرفتار تھا۔ اس نے گلاس ہاتھوں میں لیا اور ہونٹوں سے لگا لیا۔ کچھ گھونٹ تو اسے برے معلوم ہوئے، لیکن اس کے بعد وہ پورا گلاس چڑھا گیا۔ کچھ دیر وہ بے حس و حرکت بیٹھا رہا، بنا ہلے ڈلے بیٹھا رہا۔ پھر اچانک اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے جسم میں ایک نئی زندگی آ گئی، جوش، جنون اور بیان سے باہر مستی اور سرور، جس کا نشہ شراب سے بھی بڑھ کر تھا۔ دھیرے دھیرے وہ بے خود ہونے لگا، اس کی آنکھوں میں لال ڈورے پھرنے لگے اور وجود میں جذبات کا لاوا ابلنے لگا۔ اس نے خمار بھری نظروں سے روبینہ کی طرف دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر دل فریب مسکراہٹ تھی۔ عابد نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا اور وہ کھنچتی چلی آئی۔ اب دو دل ایک دوسرے کے بہت قریب دھڑک رہے تھے اور دھڑکنوں کی رفتار دھیرے دھیرے بڑھتی جا رہی تھی۔ رات کے کسی حصے میں اچانک عابد کی آنکھ کھل گئی۔ اسے اپنی پسلیوں میں تیز چبھن کا احساس ہوا تھا۔ اس نے آنکھیں کھول کر برابر لیٹی ہوئی روبینہ کی طرف دیکھا اور دوسرے ہی لمحے اس کے منہ سے آسمان پھاڑ دینے والی چیخ نکل گئی۔ بستر پر ایک ڈھانچہ لیٹا ہوا تھا۔ وہ چھلانگ مار کر مسہری سے کود گیا اور باہر کی طرف دوڑ پڑا۔ دہشت سے اس کا چہرہ پیلا ہو رہا تھا، سانس اکھڑ گئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے اور کس طرف جائے۔ باہر ہوا اور بارش کا طوفان تھا اور اندر کمرے میں ایک بھیانک ڈھانچہ بستر پر لیٹا تھا۔ عابد حیران اور پریشان کھڑا یہ سب کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک کمرے سے روبینہ آئی۔ اس نے وہی سفید ڈریس پہن رکھا تھا اور ہونٹوں پر وہی مسکراہٹ تھی۔ قریب آ کر بولی، کیا بات ہے؟ تم کمرے سے کیوں نکل بھاگے؟ اور تم نے چیخ کیوں ماری تھی؟ عابد حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا جواب دے۔ تم بولتے کیوں نہیں؟ اس نے پھر کہا، ڈر کیوں رہے ہو؟ وہ بستر پر، وہ ہکلا کر رہ گیا۔ ہاں کیا تھا بستر پر؟ ڈھانچہ۔ ڈھانچہ؟ روبینہ نے تعجب سے اس کی طرف دیکھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے سوتے میں چبھن کا احساس ہوا تھا۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو بستر پر ڈھانچہ پڑا ہوا تھا، لیکن بستر پر تو میں تھی۔ تمہیں ڈھانچہ کہاں سے نظر آ گیا؟ میں کچھ نہیں جانتا، میں نے ڈھانچہ دیکھا ضرور تھا۔ تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہوگا، روبینہ نے کہا، ورنہ میں تمہارے سامنے موجود ہوں اور تم نے میرے جسم کے… اتنا کہہ کر روبینہ نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، عابد بولا، مگر شاید وہ خواب ہی تھا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ آؤ چل کر سو جاؤ۔ روبینہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور وہ روبوٹ کی طرح اس کے ساتھ کھنچتا چلا گیا، لیکن ڈھانچے کے ڈر سے رات بھر وہ سو نہیں سکا۔ روبینہ اس کے گلے میں باہیں ڈال کر بے خبر سوتی رہی۔ صبح وہ اٹھی تو اس نے عابد کی طرف دیکھ کر کہا، اس کے بعد تم سوئے نہیں؟ تمہیں کیسے معلوم؟ عابد نے پوچھا۔ تم تو بے خبر سوتی رہی، تمہاری آنکھیں جو نیند سے بوجھل ہیں۔ روبینہ نے کہا، شاید ڈھانچے کے ڈر سے نیند نہیں آئی ہوگی۔ ہاں ایسا ہی ہے، عابد نے بے دلی سے جواب دیا۔ یہ بلا وجہ کا ڈر ہے، روبینہ نے کہا، خواب کو ذہن پر سوار مت کرو، میری محبت تمہارے لیے سب سے بڑی پناہ گاہ ہے۔ سچ؟ عابد نے محبت بھرے انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ کیا تمہیں شبہ ہے میری محبت پر؟ روبینہ نے اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دیں۔ بالکل نہیں۔ عابد نے بھی محبت سے اسے تھام لیا، پھر بولا، اب تم کبھی مت جانا، میرے پاس ہی رہو، میں تمہاری محبت میں ڈوب چکا ہوں، دنیا کی ہر چیز بھلا بیٹھا ہوں، تمہارے بغیر میری زندگی ادھوری ہے،
اگر میرے بس میں ہوتا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہی رہتی۔ وہ کہنے لگی، میں بھی تمہاری محبت میں اپنا سب کچھ ہار بیٹھی ہوں۔ تمہارے بغیر مجھے ایک پل بھی چین نہیں ہے، لیکن میں مجبور ہوں، مجھے گھر جانا ہوگا، ورنہ گھر والے پریشان ہوں گے، وہ میری تلاش میں نکل کھڑے ہوں گے۔ میں آدھی رات کے بعد آیا کروں گی، صبح سویرے چلی جایا کروں گی۔ اگر اس دوران تمہیں کسی نے گھر سے غائب پایا تو؟ عابد نے پوچھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، روبینہ نے جواب دیا۔ میرا گھر بالکل الگ ہے، رات کو دروازہ بند کر کے سوتی ہوں، اس لیے وہاں کوئی نہیں آتا جاتا۔ اچھا ٹھیک ہے، عابد نے کہا، تم تو گھر چلی جاؤ گی، لیکن میرا کیا ہوگا؟ یہاں تو کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے۔ بہت کچھ ہے، اس نے مسکرا کر کہا، ذرا کچن میں جا کر دیکھو۔ یہ کہہ کر وہ مین دروازے کی طرف چل دی اور عابد کچن کی طرف چلا گیا۔ واقعی وہاں ہر چیز موجود تھی، انڈے، ڈبل روٹی، فروٹ، یہاں تک کہ سب کچھ تھا۔ اس نے خوب پیٹ بھر کر کھایا، پھر اپنے کمرے میں آ گیا۔ دن بہت ہی بور گزرا۔ روبینہ کی یاد نے عابد کو بے چین کیے رکھا۔ آدھی رات ابھی بہت دور تھی اور یہ وقت گزارنا بڑے صبر کا کام تھا۔ مشکل یہ تھی کہ جوں جوں وقت گزر رہا تھا، پریشانی اور بڑھتی جا رہی تھی۔ کیسے کیسے کر کے دن ڈھلا، پھر شام ہوئی۔ اب آدھی رات کا انتظار تھا۔ اس نے مین دروازہ کھلا رکھا تھا، بار بار ادھر جاتا تھا اور مایوس ہو کر لوٹ آتا تھا۔ کلائی کی گھڑی رات کے 11 بجا رہی تھی، پھر 12 بج گئے۔ وہ ٹہل ٹہل کر تھک گیا تھا، آخر بستر پر جا کر لیٹ گیا۔ کوئی 5 منٹ گزرے ہوں گے کہ قدموں کی وہی جانی پہچانی چاپ اور کپڑوں کی وہی سرسراہٹ کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، وہ اپنی ساری خوبصورتی کے ساتھ کمرے میں موجود تھی۔ عابد محبت بھرے انداز میں اس کی طرف بڑھا، دونوں جوش سے گلے مل گئے۔ عابد نے شکایت بھرے لہجے میں کہا، بہت تڑپایا ہے تم نے، ایک ایک لمحہ صدی بن کر گزرا ہے۔ میری حالت بھی تم سے الگ نہیں تھی، روبینہ کہنے لگی، مگر گھر والوں کی وجہ سے مجبور تھی۔ جب سب سو گئے تو میں فوراً نکل آئی۔ اچھا، اب صبر کی انتہا ہو گئی ہے، عابد نے محبت بھرے انداز میں کہا، جلدی سے میرے پاس آ جاؤ۔ اور ایسے نہیں، روبینہ کے ہونٹوں پر رہسیمئی مسکراہٹ پھیل گئی۔ پھر اس نے اپنے ڈریس سے وہی خنجر نکالا، پھر گلاس اٹھایا اور کلائی کی رگ کاٹ کر گلاس بھر دیا اور عابد کی طرف بڑھا دیا۔ آج بھی؟ عابد نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ ہاں، بلکہ ہر رات، روبینہ نے جواب دیا۔ کل کا نشہ اور سرور بھول گئے؟ ہاں، اسے پینے کے بعد میرے اندر ایک نئی زندگی دوڑ گئی تھی، ایک عجیب سا نشہ چھا گیا تھا۔ عابد نے کہا، تو پھر ایک ہی سانس میں پی جاؤ۔ عابد پورا گلاس چڑھا گیا۔ ذرا دیر بعد ہی وہی کیفیت چھا گئی، جیسے اس کے وجود میں آگ بھر دی گئی ہو، جیسے وہ کئی بوتل شراب پی گیا ہو۔ اسی عالم بے خودی میں اس نے روبینہ کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ رات کے کسی حصے میں پھر اس کی آنکھ کھل گئی۔ پچھلی رات کی طرح اسے آج بھی تیز چبھن کا احساس ہوا تھا۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو ڈھانچہ آج بھی بستر پر موجود تھا۔ وہ پھر چیخ مار کر اٹھ کھڑا ہوا اور باہر کی طرف دوڑ پڑا۔ اچانک اسے کچھ خیال آیا اور وہ دوبارہ کمرے میں داخل ہو گیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ حیران رہ گیا، بستر پر ڈھانچہ نہیں تھا، روبینہ موجود تھی اور تعجب بھری نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ کیا بات ہے؟ اس نے کہا، آج پھر تم پر دورہ پڑ گیا؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ عابد عجیب سے لہجے میں بولا، کچھ دیر پہلے بستر پر ڈھانچہ موجود تھا، مگر اب کیا کہہ رہے ہو تم؟ وہ غصے سے بولی، کوئی انسان بھی ڈھانچہ بن سکتا ہے؟ شاید تم نے پھر ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ عابد کی عجیب حالت تھی، وہ نہ ہاں کر سکتا تھا نہ کر سکتا تھا، لیکن یہ بات اس کی سمجھ میں ضرور آ گئی تھی کہ کوئی انسان ڈھانچہ نہیں بن سکتا، اور ڈھانچہ
लम्हे भर में इंसान के रूप में नहीं बदल सकता। तो फिर ऐसा क्यों है? आबिद सोचने लगा, ये क्या राज है, ये क्या जादू है? अगर ये ख्वाब है तो इस कदर सच्चे अंदाज में क्यों नजर आता है? या ख्वाब का मंजर जागने के बाद तक मेरी आंखों में बसा रहता है और मैं रुबीना को कुछ लम्हों के लिए ढांचे के रूप में सोचता हूँ। किस उलझन में पड़ गए? रुबीना ने कहा। शायद इमारत की वीरानी और वहशत ने तुम्हारे दिमाग को बहुत ज्यादा असर कर दिया है। तुम्हारे दिमाग पर बहुत ज्यादा असर कर दिया है। हाँ, कुछ ऐसा ही है, आबिद ने कुछ सोचते अंदाज में कहा। लेकिन मैं सोचता हूँ 2 रातें लगातार एक ही जैसा ख्वाब देखना या जागने के बाद एक ही जैसा मंजर देखना, आखिर इसके क्या माने हैं? कोई मतलब नहीं है, रुबीना ने अदाए दिलरुबाई से कहा। अपने दिमाग को परेशान मत करो, बेबुनियाद की बातों को दिल में जगह मत दो। आओ अब बिस्तर पर आ जाओ। ये कहकर उसने आबिद का हाथ पकड़कर मसहरी पर खींच लिया और आबिद को इस इमारत में 15 दिन गुजर गए। वो दिन भर रुबीना के इंतजार में खोया रहता और रात को उसके साथ हसीन लम्हों में खोया रहता। वो हमेशा रोज की तरह रात के 1 बजे आती और अपने हुस्न के जलवे बिखेर कर सुबह होने से थोड़ा पहले वापस चली जाती। इसी बीच आबिद ने कई बार अपने पास में चुभन महसूस की थी। वो आंखें खोलकर देखता तो ढांचा मौजूद होता, लेकिन अब उसे चीखने और उठकर भागने की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि लम्हा भर में ढांचा रुबीना के जिस्म में बदल जाता। वो आंखें खोल देती और जब आबिद इस बात का जिक्र करता तो वो ठहाके में उसकी बात को उड़ा देती और कहती, ये ढांचा तो तुम्हारे जहन में बस कर रह गया है। आबिद ने यह भी महसूस किया था कि जब रुबीना सो जाती है तभी उसका जिस्म ढांचे की शक्ल में बदल जाता है और जागते ही वो अपनी असली हालत में आ जाती है। वो सोचता, आखिर ऐसा क्यों है? क्या रुबीना वाकई कोई बदरू है, यानी आत्मा है? लेकिन जब रुबीना रात को आती तो उसे देखकर वो सब कुछ भुला देता। उसके ख्याल, उसकी सोच पानी की तरह बह जाती। उसका हुस्न और खूबसूरती आबिद के जहन से हर चीज धो डालती, बल्कि वो ये महसूस करता कि रुबीना दिन ब दिन और हसीन से हसीन होती जा रही है। आबिद को जिस चीज ने मदहोश और हर चीज से बेगाना कर रखा था और सोचने समझने की ताकत खींच ली थी, वो खून का भरा हुआ गिलास था जो रुबीना हर रात उसे पिलाती थी। वो खून उसमें ऐसी मस्ती और सुरूर भर देता था कि उसके सामने दुनिया की हर चीज छोटी नजर आती थी। खून के एक गिलास ने उसे रुबीना का गुलाम बना दिया था। वो उसका इतना आदी हो चुका था और उसकी तलब इस कदर बढ़ चुकी थी कि शायद बरसों के शराब पीने वाले की भी ऐसी हालत ना हो। अब वो रुबीना के हुस्न और शबाब से ज्यादा खून के गिलास के इंतजार में रहता था। वो दिन भर बेचैन रहता था और इंतजार करता रहता था कि कब रुबीना आए और उसे खून का गिलास दे। वो रुबीना के आते ही खून मांगा करता था और एक ही सांस में पूरा गिलास चढ़ा जाता था और फिर ऐसी नजरों से उसकी तरफ देखने लगता था जैसे एक गिलास की ख्वाहिश और हो। लेकिन रुबीना ने दूसरा गिलास उसे कभी नहीं दिया था। अब तो आबिद को ढांचे वगैरह से भी बिल्कुल डर नहीं लगता था। अब तो उसने ये सोचना ही छोड़ दिया था कि ढांचा बिस्तर पर कहाँ से आता है, या अगर रुबीना ही ढांचा बन जाती है तो क्यों बन जाती है। उसे तो बस खून की तलब थी, जिस तरह एक नशेड़ी नशे के बगैर तड़पता रहता है। एक रोज अचानक आबिद ने अपने अंदर एक अजीब बदलाव महसूस किया। वो हाथ धोने लगा तो उसने देखा कि उसकी उंगलियों की खाल उधड़ने लगी है और अंदर से हड्डियां दिखाई दे रही हैं। फिर ये बीमारी नीचे तक आ गई और उसके बाद कलाइयों की खाल भी उधड़ने लगी। अब उसकी उंगलियां एक ढांचे की तरह बिल्कुल खाली हो गई थीं। आबिद इस सिचुएशन से बहुत घबराया हुआ था। उसने कई बार रुबीना से भी इस बात का जिक्र किया, मगर उसने कोई खास ध्यान नहीं दिया और ये कहकर शांत करा दिया कि खेतों में एक जड़ी बूटी पाई जाती है, मैं वो बूटी ले आऊंगी और उसका अर्क लगाते ही ये बीमारी ठीक हो जाएगी।
कुछ दिन बाद उसके होठ भी खत्म हो गए और दांत भयानक अंदाज में बाहर निकल आए। फिर गालों का गोश्त भी गायब होने लगा, जैसे कोढ़ के मरीज का जिस्म गलने और खत्म होने लगता है। अब उसका चेहरा किसी ढांचे के चेहरे में बदल गया था। आबिद इस सिचुएशन से बहुत परेशान था। हाथ तो उसकी नजरों के सामने ही था, लेकिन जब आईने में वो अपना चेहरा देखता तो खुद ही डर जाता। अलबत्ता रुबीना को उससे कोई डर नहीं लगता था, जैसे ये कोई बात ही ना हो। आबिद ने कई मर्तबा अपनी इस हालत की तरफ उसे ध्यान दिलाने की कोशिश की, लेकिन वो ये कहकर उसे शांत कर देती कि वो ख़ास बूटी उसे मिल नहीं रही। जिस दिन भी वो बूटी मिल गई, उसके इस्तेमाल से सारी बीमारी दूर हो जाएगी। उस दिन आबिद ने आईना देखा तो वो उछल पड़ा। उसकी नाक का गोश्त भी उधड़ रहा था और ढांचे की तरह अब वहां 2 सुराख बन रहे थे। वो बहुत घबरा गया। उसने सोचा, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? उसे क्या बीमारी हो गई है? उसने फैसला कर लिया कि आज वो रुबीना को मजबूर कर देगा कि वो खास बूटी तलाश करके ले आए या किसी भी तरीके से उसे ठीक करे। आबिद उसके आने का इंतजार करने लगा। वो हर रात 1 बजे आ जाया करती थी, लेकिन 1 बज गया मगर वो नहीं आई। फिर 2 बज गए, फिर 3 बज गए, मगर रुबीना का कहीं पता नहीं था। आबिद की परेशानी धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी। खून की तलब उसे बेचैन किए दे रही थी। वो पागलों की तरह पूरी इमारत में दौड़ भाग रहा था, कभी चीखने लगता था। उस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक बात थी, सिर्फ एक ही ख्वाहिश थी। उसे खून चाहिए था, ताज़ा, गरम और लाल खून। सुबह हो गई लेकिन रुबीना नहीं आई। खून की तलब ने उसे निढाल कर दिया था, जैसे कोई नशेड़ी नशा न मिलने के कारण बदहाल और बेजान हो जाता है, तड़पने लगता है, चीखने लगता है। बिल्कुल यही हालत आबिद की थी। खून की तलब ने उसे दीवाना बना दिया था। वो अपनी बोटियां काट रहा था। उसे कोई होश नहीं था। आखिर वो बिस्तर पर गिर पड़ा। अब उसे फिर रात का इंतजार था। उसने सोचा, हो सकता है रुबीना किसी वजह से ना आ सकी हो। आज रात वो जरूर आएगी और वो 1 नहीं 2 गिलास पिएगा। इसी हालत में उसकी प्यास दूर होगी। आबिद एक एक लम्हा गिनकर गुजार रहा था। उसकी नज़र बार बार अपनी कलाई की घड़ी पर जा रही थी, जो अब किसी इंसान की नहीं बल्कि ढांचे की कलाई बन गई थी। आखिर कैसे कैसे कर कर रात का 1 बजा, लेकिन रुबीना नहीं आई। फिर 2 बज गए। खून की तलब धीरे धीरे तेज होने लगी। इस वक्त अगर कोई इंसान उसके सामने होता तो पक्का वो उसका खून पी जाता, लेकिन इस वीरान इमारत में कोई भी नहीं था। वो सोचने लगा, आखिर रुबीना क्यों नहीं आई, क्यों नहीं आई? ये कहते हुए वो चीख पड़ा। खून की तलब और तेज हो गई थी। पागलों की हालत में वो पूरी इमारत में चक्कर लगा रहा था। इसी हालत में वो उस कमरे में चला गया जहां 3-4 महीने पहले अपने जानने में रुबीना को कत्ल करके उसकी लाश एक संदूक में डाल दी थी। वो बेख्याली में उस तरफ चला आया था, लेकिन जब वो संदूक के पास पहुंचा तो इस तरह उछल पड़ा जैसे एक बार सैकड़ों बिच्छुओं ने उसे डंक मार दिया हो। संदूक में वही ढांचा पड़ा था जो रात को अक्सर उसे अपने बिस्तर पर नजर आया करता था। उसकी आंखें फटी रह गईं। वो बेख्याली में इस तरफ चला आया था, वो बेख्याली में इस तरफ चला आया था, लेकिन जब वो संदूक के पास पहुंचा तो इस तरह उछल पड़ा जैसे एक बार में सैकड़ों बिच्छुओं ने उसे डंक मार दिया हो। संदूक में वही ढांचा पड़ा था जो रात को अक्सर उसे अपने बिस्तर पर नजर आया करता था। उसकी आंखें फटी रह गईं। जहन परेशान हो गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो गया है, ये क्या तमाशा है। फिर अचानक बिजली जैसी तेजी के साथ एक ख्याल उसके जहन में आया कि रुबीना सच में मर चुकी थी और अब तक उसकी आत्मा उसके साथ एक भयानक नाटक रचा रही थी, और ये कि उसका खून पीकर मेरे बॉडी पार्ट्स ढांचे की शक्ल में बदल रहे हैं, ढांचे में बदल रहे हैं। ये सोचते ही आबिद का जहन गुस्से में दहक उठा। उसने संदूक से रुबीना का ढांचा निकाला और सर से ऊंचा करके पूरी ताकत से फर्श पर पटक दिया।
ढांचा फर्श पर गिरने से खड़खड़ाहट की अजीब सी आवाज पैदा हुई और ढांचे के पार्ट्स फर्श पर इधर उधर बिखर गए। उसी वक्त कमरे में तेज किसी औरत की हंसी गूंजी, आहा हा हा। फिर ये ठहाका, फिर ये हंसी और ऊंची होती गई और ऊंची होती गई। सामने आओ हरामजादी, सामने आओ। आबिद गुस्से से चीख पड़ा। ढांकों की आवाजें बंद हो गईं और कमरे में मौत जैसा सन्नाटा छा गया। आबिद ने ढांचे की खोपड़ी को ठोकर मारी और फिर लड़खड़ाता हुआ नीचे आ गया। नीचे आते ही खून की तलब फिर जाग गई। उस पर जुनून सा छा गया। खून की तलब में वो दीवारों से सर टकराने लगा। अचानक वो कुछ सोचने लगा। सोचता रहा, फिर उसने एक फैसला कर लिया, खून हासिल करने का फैसला। उसने सोचा वो बस्ती में जाए और किसी सोए हुए इंसान के खून से अपनी प्यास बुझाए या उसे हवेली में उठा लाए और जीप भरकर खून पिए। इस ख्याल के आते ही उसने ओवरकोट पहना, सर पर फ्लैट हैट रखी जिसका कोना काफ़ी झुका लिया। इसके बाद वो इमारत से बाहर निकल आया और बस्ती की तरफ चल दिया। बस्ती ज़्यादा दूर नहीं थी, ये चांदनी रात थी। उसे वहाँ तक पहुँचने में 15 मिनट से ज़्यादा का वक्त नहीं लगा। वो एक गली से निकलकर दूसरी गली में पहुँच गया। घरों की दीवारें ज़्यादा ऊंची नहीं थीं। उसने एक घर का चुनाव किया, फिर अपने जूते वहीं उतार दिए और दीवार पर चढ़कर बहुत धीमे से अंदर कूद गया। सबसे पहले उसने वापस जाने के लिए धीरे से बाहर का दरवाज़ा खोल दिया। फिर वो मकान के अंदर वाले हिस्से की तरफ बढ़ा। दलान में 3 लोग चारपाइयों पर सोए हुए थे। उनमें 2 नौजवान थे और एक बूढ़ी औरत थी। आबिद बेचैन हो गया और उसके जी में आया इनमें से किसी एक के गले में दांत गड़ा दे, लेकिन उसे ये एहसास भी था कि उसका शिकार फौरन जाग जाएगा और वो पकड़ लिया जाएगा। दलान के पीछे एक कमरा था जिसमें हल्की रोशनी आ रही थी। वो चारपाई के बीच से गुजरकर कमरे में पहुंच गया। वहां एक नौजवान और खूबसूरत लड़की बेखबर सो रही थी। वो ऐसे एंगल से लेटी थी कि उसका आधा चेहरा रोशनी में था और आधा अंधेरे में। लड़की को देखकर आबिद की आंखें चमक गईं। उसने सोचा लड़की को इमारत में ले जाए, वहां उसका खून भी पिए। और आबिद को मालूम था कि इंसान के गले में दोनों तरफ ऐसी रगें होती हैं कि अगर उन पर दबाव डाला जाए तो इंसान कुछ देर के लिए बेहोश हो जाता है। इसलिए उसने अपनी हड्डियों वाली उंगलियां लड़की की गर्दन पर रख दी और काफ़ी देर तक दबाव डाले रखा। लड़की ज़रा सी देर के लिए कुसमुसाई थी और फिर बेहोश हो गई थी। आबिद अपनी कामयाबी पर बहुत खुश था। उसने लड़की की पीठ के नीचे हाथ डाला और उसे कंधे पर डालकर चारपाइयों के बीच से गुजरता हुआ आंगन में आ गया। वहां एक कनस्तर रखा हुआ था। वो कनस्तर से टकराया और रात के सन्नाटे में एक तेज आवाज गूंज उठी। चारपाइयों पर सोए हुए लोग हड़बड़ाकर उठ बैठे। उन्होंने आबिद को और उसके कंधे पर लड़की को देखा जो शायद उनकी बहन थी। वो तेजी से लपके। आबिद ने खुद को खतरे में देखकर लड़की को वहीं फेंका और दरवाजे से निकलकर भाग खड़ा हुआ। इस बीच दोनों नौजवान बंदूकें निकाल लाए थे। वो भी तेजी से बाहर आ गए। चांदनी रात में एक साया इमारत की तरफ भागता हुआ साफ नजर आ रहा था। उन नौजवानों ने अपनी अपनी बंदूकें सीधी की और फिजा में 2 धमाके गूंज गए। साया लड़खड़ाकर जमीन पर गिर पड़ा। उसकी पीठ में 2 सुराख हो गए थे। इस बीच कुछ और लोग भी घरों से निकल आए थे। उनके हाथों में टॉर्चें भी थीं। वो सब दौड़कर वहां पहुंचे। उन्होंने जमीन पर गिरे हुए शख्स पर टॉर्च की रोशनी डाली। वो मर चुका था, लेकिन ये देखकर सब हैरान रह गए कि उसके हाथ हड्डियों के थे और उसका चेहरा भी किसी ढांचे की तरह था। अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया।